अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामईन, कायदे की तख्ती नंबर 11 से हम सबक पढ़ रहे थे। तख्ती नंबर 11 शुरू थी, तो आइए सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लाम गैन ज़बर लग, वाव दो ज़बर वन, लग़वन वक़फ़न लग़वा, मीम सीन ज़ेर मिस, काफ दो पेश कुन मिस्कुन, वक़फ़न मिस्क, नून खा ज़बर नख, लाम दो ज़बर लन नख़लन, वक़फ़न नख़ला, नून शीन ज़बर नश, ता दो ज़बर तन नशतन, वक़फ़न नशता, नून फा ज़बर नफ, सीन दो ज़ेर सिन नफ़सिन, वक़फ़न नफ़्स, नून क़ाफ ज़बर नक़, ऐन दो ज़बर अन नक़अन, वक़फ़न नक़अ, या सीन पेश युस, रा दो ज़बर रन युसरन, वक़फ़न युसरा, हमज़ा बा ज़बर अब, क़ाफ खड़ी ज़बर क़ा अबक़ा, वक़फ़न अबक़ा, ता रा ज़बर तर, ज़ाद खड़ी ज़बर ज़ा तरज़ा, वक़फ़न तरज़ा, ता नून ज़बर तन, सीन खड़ी ज़बर सा तनसा, वक़फ़न तनसा, या खा ज़बर यख, शीन खड़ी ज़बर शा यख़शा, वक़फ़न यख़शा, या सीन ज़बर यस, ऐन खड़ी ज़बर आ यसआ, वक़फ़न यसआ, या ता ज़बर यत, लाम वाव पेश लू यतलू, वक़फ़न यतलू, या दाल ज़बर यद, ऐन वाव पेश ऊ यदऊ, वक़फ़न यदऊ, ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेर री तजरी, वक़फ़न तजरी, या हा ज़बर यह, दाल या ज़ेर दी यहदी, वक़फ़न यहदी, या गैन पेश युग, नून या ज़ेर नी युगनी, वक़फ़न युगनी, हमज़ा लाम ज़बर अल, क़ाफ ता ज़बर क़द अलक़द, वक़फ़न अलक़द, हमज़ा मीम ज़बर अम, हा लाम ज़ेर हिल अम हिल, वक़फ़न अम हिल, हमज़ा क़ाफ ज़ेर इक़, रा हमज़ा ज़बर र, इक़रा, वक़फ़न इक़रा, फा रा ज़बर फर, गैन बा ज़बर गब फरगब, वक़फ़न फरगब, फा नून ज़बर फन, صاد با ज़बर صब फनصब, वक़फ़न फनصब, वाव नून ज़बर वन, हा रा ज़बर हर वनहर, वक़फ़न वनहर, हमज़ा खा ज़बर अख, रा ज़बर र अख़रा, जीम ज़बर जह,
أخرج وقفا أخرج همزة را زبر أر سين زبر س أرس لام زبر له أرسل وقفا أرسل همزة غين زبر أغ طا زبر طا أغطى شين زبر ش أغطش وقفا أغطش همزة فا زبر أف لام زبر لا أفلح حا زبر ح أفلح وقفا أفلح همزة كاف زبر أك را زبر ره أكر ميم زبر مه أكرم وقفا أكرم همزة لام زبر ال ها زبر ها الها ميم زبر ما ألهم وقفا ألهم همزة نون زبر أن شين زبر شا أنشا را زبر ره أنشر وقفا أنشر همزة نون زبر أن قاف زبر قه أنق ضاد زبر ظ أنقظ وقفا أنقظ دال ميم زبر دم دال زبر ده دمده ميم زبر ما دمدمه وقفا دمدم عين سين زبر عس عين زبر ع عسع سين زبر س عسعس وقفا عسعس همزة عين زبر أع باء بيش بو أعبو دال بيش دو أعبد وقفا أعبد نون عين زبر نع باء بيش بو نعبو دال بيش دو نعبد وقفا نعبد يا خا زبر يخ را بيش رو يخرو جيم بيش جو يخرج وقفا يخرج يا حا زبر يح سين زبر س يحس باء بيش بو يحسب وقفا يحسب يا شين زبر يش را زبر را يشرى باء بيش بو يشرب وقفا يشرب يا شين زبر يش ها زبر ها يشهى دال بيش دو يشهد وقفا يشهد تا را زبر تر ها زبر ها ترها قاف بيش قو ترهق وقفا ترهق تا عين زبر تع را زير تعري فا بيش فو تعرف وقفا تعرف همزة قاف بيش أق سين زير سي أقسي ميم بيش مو أقسم وقفا أقسم يا با بيش يب دال زير دي يبدي همزة بيش أو يبدئ وقفا يبدئ يا نون بيش ين فا زبر فا ينفى خا بيش خو ينفخ وقفا ينفخ